बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। औरतों की ईद की नमाज का तरीका और ईद उल फितर की अहमियत। क्या आप जानते हैं कि ईद के दिन औरतों के लिए भी खास अहकामात और फजीलत बयान की गई है? क्या औरतें ईद की नमाज पढ़ सकती हैं और अगर पढ़े तो कैसे? ये वो सवाल है जो अक्सर जहन में आता है। आज हम इन सब का तफसीली और आसान जवाब जानेंगे। ईद उल फितर मुसलमानों का एक अजीम त्यौहार है जो रमज़ान अल मुबारक के इख्तिताम पर मनाया जाता है। यह दिन शुक्र, खुशी और अल्लाह की रहमतों का जश्न होता है। ये वो दिन है जब रोज़े मुकम्मल करने पर खुशी मनाई जाती है, अल्लाह का शुक्र अदा किया जाता है, गरीबों का ख्याल रखा जाता है। ईद उल फितर सिर्फ खुशी का दिन नहीं बल्कि इबादत और शुक्रगुजारी का भी दिन है। अल्लाह का शुक्र अदा करने का दिन। रमज़ान में इबादत करने की तौफीक मिलने पर मुसलमान अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। सदका फितर की अदायगी। ईद से पहले सदका फितरा अदा करना जरूरी है ताकि गरीब भी खुशी में शरीक हो सके। मोहब्बत और भाईचारा। ये दिन लोगों के दरमियान मोहब्बत, माफ़ी और ताल्लुकात बेहतर बनाने का जरिया बनता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को भी ईद गाह जाने की तरगीब दी। हदीस के मुबारक जवान, बूढ़े, हत्ता के पर्दादार खवातीन भी ईदगाह जा सकती हैं। हत्ता के हैज वाली औरतें भी ईदगाह जा सकती हैं। नमाज नहीं पढ़ेंगी मगर दुआ में शामिल होंगी। औरतों की ईद की नमाज का तरीका। अगर औरतें ईदगाह या मस्जिद में नमाज अदा करें तो वो मर्दों के पीछे जमात के साथ नमाज पढ़ेंगी। नियत। दिल में नियत करेंगे, मैं 2 रकात वाजिब नमाज ईद उल फितर 6 जायद तकबीर के साथ अदा करती हूँ। ये आपने दिल में नियत करनी है और इमाम के पीछे करनी है। अगर आप घर में भी पढ़ रही हैं तो ऐसे पढ़ लें। तकबीर इमाम कहें, अल्लाह अकबर भी कहें, अल्लाह अकबर, हाथ कानों तक उठाकर बांध दें। उसके बाद आपने सना पढ़नी है, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। फिर आपने 3 तकबीरें करनी है हाथ उठाकर, या इससे जब आप सुब्हानकल्लाह पढ़ें तो उसके बाद आप सूरत इखलास पढ़ लें। फिर आपने हाथ उठाकर अल्लाह अकबर कहना है। दूसरी तकबीर भी अल्लाह अकबर कहना है। तीसरी तकबीर भी अल्लाह अकबर कहना है हाथ उठाकर। फिर उसके बाद आपने सूरत अल फातिहा पढ़नी है या सूरत इखलास कोई भी दोबारा पढ़ ले। यानी पहले आपने अतियातुलिल्लाहि वस्सलावातु पढ़नी है। उसके बाद आपने 3 दफ़ा तकबीरें उठानी है, यानी हाथ उठाने हैं अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। उसके बाद आपने जो है सूरत फातिहा पढ़नी है या सूरत इखलास कोई भी सूरत पढ़ ले आप खामोशी से। उसके बाद अल्लाह अकबर कहकर आपने रुकू में जाना है। सुभान रब्बियल अज़ीम, सुभान रब्बियल अज़ीम, सुभान रब्बियल अज़ीम। फिर इसके बाद आपने कोमा करना है, समीउ लिमन हमीदा रब्बना लाकल हम्द। फिर आपने सजदे में जाना है, अल्लाह अकबर पढ़े, सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला। 2 सजदे आपने मुकम्मल करने हैं। यानी आपने पहले सजदे में 3 दफ़ा पढ़ना है सुभान रब्बियल आला, और फिर दोबारा जब आपने एक सजदा कंप्लीट किया फिर दोबारा आपने दूसरे सजदे में 3 दफ़ा पढ़ना है। इसके बाद आ जाती है अब दूसरी रकात किस तरह करनी है, क़ियाम और कुरात। यानी इमाम पढ़ेंगे सूरत अल फातिहा और कोई और सूरत, आपने भी वही पढ़नी है। खड़े हो जाना है सजदा करने के बाद। सूरत फातिहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि वलज़्ज़ालिन आमीन। उसके बाद आपने कुल अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। उसके बाद आपने करनी है तकबीर। पहली तकबीर आपने उठाकर हाथ कानों तक लेके जाने हैं, यानी अल्लाह अकबर। फिर दूसरी तकबीर हाथ उठाकर अल्लाह अकबर। तीसरी तकबीर आपने हाथ उठाकर अल्लाह अकबर। आपने हाथ उनसे कंधों तक लेके जाके कानों और कंधों के दरमियान तक लेके जाके छोड़ देने हैं। फिर आपने अल्लाह अकबर कहना है। दूसरी तकबीर पे भी इसी तरह हाथ उठाने हैं, फिर नीचे लाए। फिर तीसरी तकबीर पे भी आपने इसी तरह हाथ उठाने और फिर नीचे ले आने हैं। अब चौथी बार अल्लाह अकबर बगैर हाथ उठाए रुकू में जाएं। वही तरीका हम दोबारा करेंगे, रुकू करेंगे, फिर उसके बाद सजदा करें, रुकू करेंगे, कोमा करेंगे, 2 सजदे करेंगे, और फिर एंड पर हम पढ़ेंगे अत्तहियातुलिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका या नबी व रहमतुल्लाहि। और उसके बाद हम पढ़ेंगे अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। और फिर उसके बाद हम दुआ पढ़ लेंगे रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। और फिर हम दाएं तरफ अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि और फिर बाएं तरफ अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। ये ईद उल फितर की नमाज का तरीका है कि आपने ईद उल फितर की नमाज इस तरह पढ़नी है। ईद की नमाज के बाद खुतबा सुनना सुन्नत है। औरतें भी ईदगाह जा सकती हैं पर्दे के साथ, यानी बुर्का पहनकर।
یا اپنے آپ کو مردوں سے دور رکھ کر خوشبو بالکل نہیں لگانی. جب عورتیں عیدگاہ جائیں تو قبرستان کے پاس سے نہیں گزرنا. جب عورتیں عیدگاہ جائیں تو میرے خیال میں عید کی نماز ان سے بہتر ہے کہ آپ گھر میں ہی ادا کریں، کیونکہ گھر میں نماز ادا کرنا بہت آسان طریقہ ہے اور آپ کو کسی چیز کا پردہ بھی نہیں کرنا پڑتا. آپ آسانی سے گھر میں عید کی نماز پڑھ سکتے ہیں. پہلی رکعت 3 تکبیریں شروع میں، دوسری رکعت 3 تکبیریں رکوع سے پہلے، اس طرح آپ نے کرنی ہے. عید کی نماز صرف 2 رکعت نہیں، یہ اللہ کے ساتھ ایک خوبصورت ملاقات ہے. اگر عورتیں گھر میں نماز پڑھیں، علماء کے مطابق عید کی نماز جماعت کے ساتھ ہی افضل ہے، لیکن اگر گھر میں عید کی نماز پڑھنا عام طور پر درست نہیں. عورتوں کے لیے عیدگاہ کے دن اداب سادگی کے ساتھ تیار ہونا، زیادہ بناؤ سگار سے پرہیز کریں، خوشبو نہ لگائیں. باہر جاتے وقت پردے کا اہتمام، مکمل حجاب کے ساتھ باہر جائیں. تکبیر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، یہ آپ نے کہنا ہے. عید کی روحانی حقیقت: عید صرف نئے کپڑے پہننے کا نام نہیں بلکہ دل صاف کرنے کا دن ہے، معاف کرنے کا دن ہے، اللہ کے قریب ہونے کا دن ہے. سوچے رمضان جو آنسو ہم نے بہائے، جو دعائیں ہم نے مانگی، کیا ہم جانتے ہیں کہ وہ سب ضائع ہو جائیں؟ نہیں. اسی لیے عید کے دن اللہ کا شکر ادا کریں، نیکیوں کو جاری رکھیں. عید کا دن ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ جو اللہ کے لیے جھکتا ہے اللہ اسے عزت دیتا ہے، جو صبر کرتا ہے وہی اصل خوشی پاتا ہے. تو اس عید پر صرف خوشی نہ منائیں بلکہ اللہ کے قریب بھی ہو جائیں، اور کوشش کریں کہ عید جو سی آپ خوشیوں سے منائیں. اس عید پر خود کو سجائیں، اللہ کا شکر ادا کریں، اپنے روزے رکھیں، اس چیز کا شکر ادا کریں. ایک دوسرے کے لیے آپ دلوں میں محبت پیدا کریں. جو آپ کے دلوں میں اپنے رشتہ داروں کے لیے نفرت ہے یا آس پڑوس کے لوگوں کے لیے نفرت ہے، ان کو ختم کریں. زیادہ سے زیادہ اللہ کے قریب ہوں، لوگوں کے قریب ہوں. جیسے آپ خود خوش ہیں اسی طرح لوگوں کو بھی خوش ہونے کا حق دیں. میرے پیارے عزیزوں وقار، یہ عید جو سی ہم سب کے لیے خوشیوں کا دن ہوتی ہے، اس لیے اس کو خوشیوں کے ساتھ منائیں، نہ کوئی غیبت کے ساتھ، نہ کوئی بحث کے ساتھ، نہ کوئی حسد کے ساتھ. جتنا بھی اللہ نے آپ کو دیا ہے، جو بھی دیا ہے اس پر خوش ہو، کیونکہ اللہ نے آپ کو جو دیا ہے آپ کے مطابق دیا ہے اور اللہ آپ کو اس سے بہتر بھی دے سکتا ہے. اس لیے کوشش کریں جتنا آپ کے پاس ہے اس سے آپ زیادہ ہی خوش ہو، کیونکہ اللہ کی دی ہوئی چیز ہے. جس طرح اللہ پاک نے ہمیں رمضان میں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے، اللہ پاک اسی طرح ہمیں عید کی خوشیاں منانے کی بھی توفیق عطا فرمائے. جن کے پیارے اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کے لیے آپ نے خصوصاً دعا کرنی ہے. قبرستان جا کر ان کی مغفرت کے لیے دعا کرنی ہے. ان کے لیے زیادہ سے زیادہ سورتیں پڑھ کر ان کی قبروں پر آئیں، تاکہ اللہ پاک ان کو لیے بھی آسانیاں پیدا کرے اور آپ کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے. محترم ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیو سے کوئی سبق حاصل ہوا ہو یا آپ نے اس سے کچھ سیکھا ہو میرے واقعے سے، یا آپ کو عید کی نماز پڑھنے سے کوئی مشکل ہو یا آپ کو عید کی نماز پڑھنے کا طریقہ نہ ہو، تو آپ نے کمنٹ باکس میں لازمی لکھنا ہے. آپ کو جواب اسی ٹائم ملے گا. اور اگر آپ کو اس ویڈیو میں ہر چیز تفصیل سے سمجھ آ گئی ہے تو آپ نے تب بھی کمنٹ باکس میں لازمی میسج کرنا ہے، تاکہ آپ نے تب بھی کمنٹ باکس میں لازمی میسج کرنا ہے کہ آپ کو وہ بھی تفصیل سے بتایا جا سکے گا. محترم ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کیجیے گا. بیل آئیکن کو لازمی دبائیے گا تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے. اور اگر آپ میرے چینل کے اوپر نیو ہیں یا پہلی دفعہ آئے ہیں تو جانے سے پہلے میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو لازمی دبائیے گا. اب جب مجھے اجازت، پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں نئے اسلامی ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.